बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। मैं मैमूना हुसैन प्रोग्राम बदलता जमाना में नए टॉपिक के साथ हाजिर हूँ। आज का हमारा टॉपिक है पंजाब के गवर्नर सरवर साहब ने पाकिस्तान तहरीके इंसाफ की कश्ती में सुराख कर दिया। इस बात को डिस्कस करने से पहले मैं थोड़ा सा आपको माजी की तरफ ले जाना चाहूंगी कि जब नून लीग में थे उस वक्त भी ये पंजाब के गवर्नर के ओहदे पर फाइज थे। उस वक्त इन्होंने क्यों इस्तीफा दिया, ये इसके पीछे कहानी कुछ मुख्तलिफ है। उस वक्त इन्होंने अपनी सीट पर बैठते हुए बहुत से मंजूर नजर लोगों को और अपनी बरादरी के लोगों को नवाजना शुरू कर दिया और नून लीग में भी एक ब्लॉक तैयार करना शुरू कर दिया, जो कि जब बात शहबाज शरीफ साहब को पता चली तो उनके इल्म में हुआ, तो उनको एहसास हुआ कि इस तरह तो पार्टी का बेहद नुकसान होगा और जो पार्टी के कारकुनान हैं उनकी हक तलफी होगी। इस बात को देखते हुए उन्होंने गवर्नर सरवर साहब को साइड करवाना शुरू कर दिया। उस वक्त जब इन्होंने देखा कि गवर्नर सरवर साहब ने कि मेरा असर रसूख इस पार्टी में कम हो रहा है, तो फिर इन्होंने इस्तीफा दिया। अभी ये पंजाब के गवर्नर सरवर नून लीग में ही थे जब सानिया मॉडल टाउन पेश आया। सानिया मॉडल टाउन जब पेश आया तो उस वक्त इन्होंने कभी भी गवर्नरशिप के ओहदे पे होते हुए भी कोई स्टेटमेंट नहीं दिया। उसके बाद ये इन्होंने जब पार्टी को छोड़ दिया और पाकिस्तान तहरीके इंसाफ में शामिल हुए, पाकिस्तान तहरीके इंसाफ में शामिल होने के बाद भी कभी इस साने के ऊपर कोई ऐसा स्टेटमेंट नहीं दिया। पाकिस्तान तहरीके इंसाफ में शमूलियत के बाद सबने इनको वार्मली वेलकम किया। अब पाकिस्तान तहरीके इंसाफ में शामिल होने के बाद इन्होंने क्या किया वो थोड़ा सा मैं आपको बताना चाहूंगी कि इन्होंने वही काम माजी की तरह करने शुरू किए। सबसे पहला काम इन्होंने क्या किया कि इन्होंने तमाम कारकुनान जो कि बहुत ज्यादा जियाले थे, जिन्होंने पाकिस्तान तहरीके इंसाफ को पैरों पे खड़ा करने के लिए बहुत कुर्बानियां दी, जिन्होंने पैसा लगाया, जिन्होंने वक्त लगाया, जिन्होंने जो पैदल चले पाकिस्तान तहरीके इंसाफ के लिए, उन तमाम कारकुनान को साइड करना शुरू कर दिया। जब उनको कॉर्नर कर दिया तो अपने मंजूर नजर लोगों को तमाम ओहदों पे फाइज करना शुरू कर दिया। तमाम तंजीमी ओहदों के ऊपर भी अपने ही बंदों को और अपने बरादरी के लोगों को प्रमोट करना शुरू कर दिया। मगर ये बात पाकिस्तान तहरीके इंसाफ के कारकुनान नहीं समझ सके और वो चूंकि जियाले थे, उनको एक जनून था एक तब्दीली का कि हमारा मुल्क बेहतरी की तरफ जाएगा। वो पाकिस्तान तहरीके इंसाफ के साथ जुड़े रहे कि इक्तदार में आएगी जमात तो सब ठीक हो जाएगा। मगर सब ठीक होने की बजाय मजीद इक्तदार में आने के बाद गवर्नर सरवर साहब ने पंजाब के गवर्नर बनने के बाद क्या क्या किया वो थोड़ा सा मैं आपको बताती चलूं। जो कि इन्होंने हालिया बयान दिया कि मुझे पाकिस्तान तहरीके इंसाफ ने साइड कर दिया। अब कैसे साइड किया मैं ये थोड़ा सा आपको बताना चाहूंगी। सबसे पहले ये सेनेटर थे और जब पाकिस्तान तहरीके इंसाफ गवर्नमेंट में नहीं आई थी, इन्होंने अपनी मंशा के मुताबिक वो सेनेटरशिप से इस्तीफा दिया और गवर्नरशिप का ओहदा कबूल किया। चूंकि गवर्नरशिप के ओहदे पे वो पहले भी माजी में नून लीग की गवर्नमेंट में भी फाइज थे और उनको एहसास था कि मैं कैसे अपने लोगों को नवाज सकूंगा और कैसे मैं अपने काम बेहतर तरीके से कर सकूंगा। इसलिए इन्होंने सेनेटरशिप का ओहदा जो है वो सेनेटरशिप छोड़ना मुनासिब समझी और गवर्नरशिप का ओहदा जो है वो कबूल किया। अब इन्होंने ये जो बात कही है कि साइड करवाया, अब मैं यहाँ पे थोड़ा सा रोशनी डालती चलूं कि जब पंजाब की टिकट्स की तकसीम का मामला आया तब भी गवर्नर सरवर साहब की मुशावरत से हुआ। टिकट की तकसीम से लेके अब तक जितने भी काम हुए उसमें आप देखें कि जितने भी यूनिवर्सिटीज के वीसी तैनात हुए वो भी गवर्नर सरवर साहब के मंजूर नजर लोग लगे, जितने भी कॉलेजेस के प्रिंसिपल्स लगे वो भी गवर्नर सरवर साहब की मंशा के मुताबिक हुए। फिर उसके बाद जितने भी इदारों के ऊपर लोग तैनात किए गए वो भी गवर्नर सरवर साहब ने फैसले किए। इसके अलावा तंजीमी फैसले भी गवर्नर सरवर साहब ने किए। अब जबकि सारा काम इन्होंने किया और वो फैसले जो कि वजीर आला पंजाब के वजीर आला उस्मान बुज़दार साहब के करने वाले थे वो भी गवर्नर सरवर साहब ने उन फैसलों को किया। तो अब ये सारी चीजें होने के बाद जैसे इमरान खान साहब को पता चला कि ऐसे हमारे कारकुनान की हक तलफी हो रही है और हमारी पार्टी को नुकसान हो रहा है, पता तो उनको चला लेकिन तब तक बहुत देर हो चुकी थी।
اب عثمان بزدار صاحب کے جو فیصلے تھے وہ بھی گورنر سرور صاحب گورنر ہاؤس میں بیٹھ کے کر رہے تھے، مگر گورنر سرور صاحب اب یہ بات کیوں کہہ رہے ہیں مجھے سائڈ کروا دیا گیا؟ وہ اس طرح سے کہہ رہے ہیں کہ اب جو فیصلے پنجاب کے وزیر اعلیٰ عثمان بزدار صاحب کیا کرتے تھے ان کی جگہ پنجاب کے گورنر سرور صاحب کر رہے تھے، ان کو وہ حق جو دیا گیا تھا وہ حق ان سے لے لیا گیا اور ان کو تھوڑا سا کارنر کرنا شروع کیا، چونکہ پارٹی کے کارکنان کی حق تلفی کی وجہ سے وزیر اعظم عمران خان صاحب نے اس بات کو محسوس کرتے ہوئے تھوڑا سا میرٹ پہ کام کرنا چاہا، اور جس کی وجہ سے ان کا یہ بیان سامنے آ گیا۔ اب اس بیان کے بعد اگلا بیان جو انہوں نے دیا وہ یہ کہ وزیر اعظم عمران خان صاحب نے IMF سے قرض لینے کے لیے سب کچھ گروی رکھ دیا۔ یہ بیان صرف ایک بیان نہیں ہے، یہ بیان ایک میزائل کی طرح انہوں نے پاکستان تحریک انصاف کے اوپر مارا ہے۔ اس کے اثرات کیا ہوں گے یا زیادہ دور کی بات نہیں کروں گی، سب سے پہلے میں یہی کہوں گی کہ اس کے نتائج جو ہیں یہ لوکل باڈی الیکشن میں نظر آئیں گے، پھر اس کے بعد یہ آنے والے اگلے الیکشن میں نظر آئیں گے، کیونکہ اس سے پہلے پاکستان تحریک انصاف کی پالیسی اینڈ اسٹریٹجی جو رہی ہے اور مہنگائی کی وجہ سے پبلک میں جو پریشانیاں عوام کو دوچار ہیں ان کی وجہ سے ان کی مقبولیت میں کمی آئی ہے، اور یہ بیان کے بعد سونے پہ سہاگا ہوا اور انہوں نے اس برے طریقے سے پاکستان تحریک انصاف کو چوٹ پہنچائی ہے کہ جس کا نتیجہ نہ صرف اگلے الیکشن میں بلکہ لوکل باڈی الیکشن میں ہی اس کے ثمرات نظر آئیں گے۔ کیونکہ بہت دفعہ گورنر سرور صاحب سے مل چکی ہوں کہ جب میں ان کے پاس گئی تھی تو لوگوں کا تانتا بندہ رہتا تھا، کیونکہ یہ پنجاب کے چودھری گورنر سرور صاحب تمام فیصلے، تنظیمی فیصلے اور اس کے علاوہ اداروں کے اوپر تعیناتی جتنی بھی کرنی وہ تمام خود کر رہے تھے، جس کی وجہ سے لوگوں کا تانتا بندہ رہتا تھا۔ وہ فیصلے جو کہ پنجاب کے وزیر اعلیٰ عثمان بزدار کے کرنے والے تھے وہ فیصلے بھی پنجاب کے گورنر سرور صاحب کر رہے تھے، جس کی وجہ سے لوگ ان کے پاس جاتے تھے۔ پھر اس کے بعد اب دیکھنا یہ ہے کہ جو انہوں نے بیان دیے یہ نہایت ہی خطرناک بیان دیے ہیں جو کہ آنے والے وقت میں پاکستان تحریک انصاف کو بھگتنے پڑیں گے۔ اب دیکھنا یہ ہے کہ اب چودھری سرور صاحب پاکستان تحریک انصاف میں ہی رہتے ہیں یا وہ کسی اور جماعت کی تیاری کر رہے ہیں۔ اس خطرناک بیان کے بعد ظاہری بات ہے اس کے ثمرات نہ صرف لوکل باڈی الیکشن میں بلکہ آنے والے الیکشن میں بھی نظر آئیں گے، اور یہ پاکستان تحریک انصاف کو بری طرح ان کا یہ ایک سٹیٹمنٹ جو ہے ڈیمیج کر گیا ہے۔ یہ وہ سٹیٹمنٹ دیتا ہے کہ جو کہ شاید پاکستان تحریک انصاف میں رہنے کا ان کا پلان نہیں ہے یا کسی اور جماعت میں جانے کا، یہ بہت جلد گتھی سلجھ جائے گی۔ یہ چند ہی مہینوں میں پتہ چل جائے گا کہ چودھری گورنر سرور صاحب کا کیا پلان ہے۔ اب پنجاب کے گورنر سرور صاحب نے یہ بیان دے کے پاکستان تحریک انصاف کی کشتی میں جو سوراخ کیا ہے، اب اسے دیکھنا یہ ہے کہ پاکستان تحریک انصاف کی کشتی کتنے دیر میں ڈوبتی ہے۔ اپنا فیڈ بیک ضرور دیجیے گا۔ امید کرتی ہوں آج کا ٹاپک آپ کو پسند آیا ہوگا۔ پروگرام دیکھنے کا بہت شکریہ۔